ऐसे शख्स जो है ना वो नेकी को मजाक समझते हैं, गुनाह को फैशन बना देते हैं और रब की बातों पर तंज करते हैं, मगर खुद को बाशऊर, रोशन ख्याल और इंसानी हकूक का अलमबरदार कहते हैं। मुझे ऐसे लोगों पर ना, ठीक है, मुझे जो है ना ऐसे लोग जो है ना इन पर, मुझे ऐसे लोगों पर ना यानी कि हैफ होती है कि ये कैसे आज़ाद जो है ना परस्त लोग हैं, आज़ाद ख्याली के, जो यानी कि एक खुदा के कहे अहकामात जो है ना, ठीक है, उनसे भी जो है ना ये परे हैं, उनको भी मानने से समझें कि इनकार ही है। क्योंकि हमारे इस्लाम दीन में एक हद, एक दर्जा कवानीन, जैसे कुरान पाक, अहादीस, सुन्नत रसूल और ये चीज़ें जो है ना वो हमारे एक ईमान का हिस्सा हैं और हम उनके मुताबिक ही ज़िंदगी गुजारते हैं। और हमारे यहाँ दुनिया और इस कायनात में हमें जो है ना अल्लाह पाक ने भेजा है तो एक मकसद के लिए भेजा है। तो हम अगर उसके मुतरादिफ चल रहे हैं और उसकी मुखालफत कर रहे हैं तो हम कैसे जो है ना वो मुसलमान हुए या कैसे ये हुए। तो ऐसे आज़ाद ख्याल लोगों से जो है ना वो मैं नहीं समझता कि ये जो है ना एक अच्छी बात है, या ये जो है ना मेरे ख्याल में ये जो है ना मौत को, कब्र के आज़ाब को, क़यामत को, रोज़ महशर और इन चीज़ों से ना वो ख़त्म हो चुके हैं। उनके जहन में आज़ाद ख्याली और लिबरलिज़म जो है ना वो आ चुका है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। साहब देखने वालों को मेरी तरफ से सलाम हो गया और जो है ना साहब के लिए दुआ होगी, जो भी किसी परेशानी, मुसीबत, बीमारी में गिरे हैं, अल्लाह पाक उन सब की मुसीबतें, परेशानियां और जो टेंशन है वो दूर करें। तो आज जो है ना मेरा जो टॉपिक है वो है आज़ाद ख्याली के बारे में। आजकल जो आज़ाद ख्याल और लिबरल लोग हैं ना जैसे, उनके बारे में तो आपको जो है ना वो व्यू भी दिखाते हैं कि तकरीबन 4 दिन से ना मेरे घर का काम रुक गया है। 4 दिन से ना मिस्त्री मजदूर नहीं आए और काम जो है ना 4 दिन से रुका हुआ है। तो मैं आज बात करूंगा आज़ाद ख्याली के बारे में। जो है ना लोग आज़ाद ख्याल हैं, ठीक है ना, यानी कि आज़ाद ख्याल अपनी मर्जी थे कि हमारी मर्जी हम जो करें, एक लिबरल किस्म के लोग, ठीक है। और जो है ना आज़ाद ख्याल यानी कि उनको किसी चीज़ का पता नहीं है, वो आज़ाद ख्याल हैं कि हम जो कुछ करें, ठीक है, वो हमारी मर्जी। तो इस बारे में भी आपके साथ बात करते चलेंगे और दिखा भी देते हैं कि कितना काम हो चुका है, तो आपको वो भी दिखाते हैं। हाँ जी, हम आज़ाद ख्याली के बारे में बात जैसे कर रहे हैं आज, तो वो है कि हम आज़ाद ख्याल हैं एक ऐसा नारा बन चुका है जो अक्सर अपनी असलियत, मानवियत खो चुका है और अब ये सिर्फ मजहब, बेजारी, अखलाकी अनाकी और वजूदी बेयकीनी की ढाल बनकर रह गया है। आइए इस आज़ाद ख्याली के दावे का जो है ना वो इसको एक्सपोज करते हैं और इसका पोस्टमार्टम करते हैं कि आज़ाद ख्याली जो है ना, ठीक है, वो किस हद तक ख़तरनाक और भयानक है। तो आज़ाद ख्याली जो है ये जो है ना एक अलहाद की जहनी पनाह है। जब कोई ये कहता है कि हम जो है ना आज़ाद ख्याल हैं तो सबसे पहला सवाल ये बनता है, आज़ाद किस से? खुदा से, अखलाक से, ज़मीर से या सिर्फ सच से? ये लोग ख़ुद को किसी ज़ाब्ते, किसी अथॉरिटी, किसी की हकीकत के ताबे नहीं मानते। इनके लिए ना वही कोई हैसियत रखती है, ना फितरत कोई दलील। हर शख्स, हर चीज़ को जो है ना वो मशकूक और काबिल तरदीद मानना अक्ल पसंदी कहलाता है, मगर दर हकीकत ये सिर्फ दाखिली इंतशार और रूहानी भटकाव का दूसरा नाम है। ये जो है ना सच्चाई से जो है ना ये इनकार करते हैं। जो सच्चाई है ना नफ्सियाती एक बीमारी हो गई, ठीक है ना, उससे जो है ना ये इनकार करते हैं। लेकिन इस बात का ध्यान देने वाली बात यह है कि ये बात ध्यान देने वाली है कि लिबरल और सेकुलर जहन सिर्फ मजहब से दूर नहीं बल्कि यकीन के हर तस्वर से खौफजदा हैं। इनके जहन में सच का कोई हतमी पैमाना नहीं। और जो है ना इस पे सवाल बनता है, क्या खुदा है? जैसे उनके जहन में वो कहते हैं हमें नहीं मालूम। क्या कोई आखरत है? हमें बेशक है। आखरत पे भी शक करते हैं ऐसे लिबरल लोग जो है ना, ठीक है, आज़ाद ख्याल। तो क्या फितरी खैर और शर कोई हकीकत हैं? तो कहता है नहीं, सब सोशल कंस्ट्रक्ट्स हैं, ठीक है। ये शक व शुबात का ऐसा दायरा है जिसका अंजाम सिर्फ फिक्री खुदकुशी है, और जो जहन सच के वजूद को तस्लीम करने से कासिर हो वो भला इंसानियत की रहनुमाई कैसे करेगा?
اور آزاد خیالی یا خواہشات کی غلامی جو ہے نا، ٹھیک ہے، خواہشات کی غلامی کرتے ہیں آزاد خیال لوگ، یعنی کہ اپنے نفس، اپنے خواہشات اور اس کے لیے جو ہے نا وہ کسی بھی حد سے گزر جاتے ہیں، ٹھیک ہے، تو خواہشات کی پیروی کرتے ہیں۔ اللہ پاک روز محشر اور موت کو اور اس چیز کو نا وہ اس سے بے فکر ہو چکے ہوتے ہیں۔ یہ بات اکثر نظر انداز ہوتی ہے کہ لبرل خیالات کا مرکز عقل نہیں ہوتا بلکہ نفس ہوتا ہے۔ ان کا اصل خدا خواہش ہے، یعنی کہ انہوں نے جو ہے نا اپنی خواہشات کو نعوذ باللہ، ٹھیک ہے نا، وہ جو ہے نا خدا بنا لیا ہے۔ میں وہی مانوں گا جو مجھے اچھا لگے، باقی سب رجت پسندی ہے، ٹھیک ہے۔ تو قرآن میں اللہ پاک نے فرمایا ہے افزیت من اتخذ الہ ہوا، تو اس کا ترجمہ یہ ہے، کیا تم نے اسے دیکھا جس نے اپنی خواہش کو اپنا خدا بنا لیا۔ یہ سورہ الفرقان آیت نمبر 43 ہے۔ تو یہ کائنات بھی خود چل رہی ہے، یہ سب سے عجیب مغالطہ ہے، کائنات خود چل رہی ہے۔ یہ جملہ سائنس کا نہیں، یہ جملہ سائنس کا نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، کہ دنیا خود بخود چل رہی ہے۔ لا علمی کا اعتراف ہے، فزکس کے اصول، کائناتی نظم یا بایولوجیکل سسٹم سب کچھ ایک عظیم توازن اور نظم کا پتہ دیتے ہیں، اور ہر نظم کسی نظم کی گواہی دیتا ہے، لیکن چونکہ یہ لوگ کسی اعلیٰ ہستی کو تسلیم کرنے سے قاصر ہیں، اس لیے خالق کی موجودگی کو آزاد خیالی کا جواز بنا دیتے ہیں۔ اگر ان سے جو ہے نا تنقیداً کوئی اگر سوال پوچھا جائے آزاد خیال لوگوں سے، کوئی تنقیدی یعنی کہ سوال اگر ان سے پوچھا جائے کہ آزاد خیالوں کے لیے تنقیدی سوالات ان آزاد خیالوں سے کیے جائے، اگر کوئی سچ نہیں تو تمہاری آزاد خیالی بھی محض ایک رائے ہے، کیوں مانیں؟ ٹھیک ہے، ہم کیوں مانیں آزاد خیالوں کی بات کو؟ اگر اخلاق محض سماجی تشکیل ہے تو چائلڈ ابیوزڈ، ریپ، نسل کشی جیسے جرائم کو برا کہنے کا کیا جواز ہے؟ اگر کوئی خالق نہیں تو انسانی زندگی کی حرمت کا مفہوم کہاں سے آئے گا؟ اگر آخرت نہیں تو انصاف کب اور کہاں مکمل ہوگا؟ اس سے نتیجہ یہی نکلتا ہے کہ آزادی نہیں، فکری خودکشی ہے یہ، ٹھیک ہے، یہ فکری جو ہے نا وہ خودکشی ہے۔ جو خود کو ہر ذمہ داری سے آزاد کہہ دے وہ نہ معاشرے کا بوجھ اٹھا سکتا ہے نہ روح کا وزن، وہ صرف گمراہی کا سفیر ہوتا ہے، دلیل کا نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آج کی دنیا میں لبرلزم اور جو ہے نا سیکولرزم اور نیو ایج فلسفہ انسان کو پہلے اللہ سے دور کرتا ہے، پھر اخلاق سے محروم کرتا ہے، اور آخر میں وجودی خلا میں دھکیل دیتا ہے۔ یہ جو میں نے بات کی ہے اس میں بات جو ہے نا یہی لبرل اور آزاد خیال لوگ جو ہے نا ان کے بارے میں ہی کی ہے میں نے بات، ٹھیک ہے، جو اپنے آپ کو آزاد خیال اور اس چیز کا وہ کہتے ہیں کہ ہمارا جسم ہماری مرضی، ہم جو کریں آپ کا اس میں جو ہے نا وہ کوئی تعلق نہیں ہے، کوئی جو ہے نا آپ اس کے ذمہ دار نہیں ہیں۔ تو یہ بات ہے اصل میں کہ ضمیر کا مر جانا، ٹھیک ہے، کہ ضمیر جو ہے نا مر چکا ہے، تو جب ضمیر مر جاتا ہے تو انسان ایک زندہ لاش کی مانند ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ ضمیر ایک مین چیز ہے، جو انسان کا اگر ضمیر مر جائے تو آپ اس کو انسان نہیں کہہ سکتے۔ ضمیر زندہ ہو تو اسے اچھے برے کی پہچان بھی ہوتی ہے، عزت غیرت بھی ہوتی ہے، اور سارا کچھ ہو جاتا ہے۔ جب ضمیر مر جائے تو زندہ لاش جو ہوتی ہے نا وہ کسی کام کی نہیں ہوتی، نہ بندہ اس کو دفنا سکتا ہے، نہ اس کو سمجھا سکتا ہے، اور نہ ہی وہ جو ہے نا اس پہ کسی چیز کا اثر ہوتا ہے۔ ایک اس کا مائنڈ سیٹ ایسا ہو جاتا ہے نا، ٹھیک ہے، کہ اس کا کوئی علاج نہیں ہوتا، چاہے اس کو ساری دنیا مل کے اس کا مائنڈ سیٹ چینج کرے، ایک غلط تاثر پیدا کر دیا گیا یا غلط نظریہ جو ہے نا وہ انہوں نے بنا لیا ہے، تو کسی کے کہنے سے یا کرنے سے کچھ بھی نہیں ہوتا جب تک اس کو اللہ پاک ہدایت نہ دے۔ تو یہ ہے کہ ایسے شخص جو ہے نا وہ نیکی کو مذاق سمجھتے ہیں، گناہ کو فیشن بنا دیتے ہیں اور رب کی باتوں پر طنز کرتے ہیں، مگر خود کو باشعور، روشن خیال اور انسانی حقوق کا علمبردار کہتے ہیں۔ مجھے ایسے لوگوں پر نا، ٹھیک ہے، مجھے جو ہے نا ایسے لوگ جو ہے نا مجھے ایسے لوگوں پر نا یعنی کہ حیف ہوتی ہے کہ یہ کیسے آزاد جو ہے نا پرست لوگ ہیں، آزاد خیالی کے، جو یعنی کہ ایک خدا کے کہے احکامات جو ہے نا، ٹھیک ہے، ان سے بھی جو ہے نا یہ پرے ہیں، ان کو بھی ماننے سے سمجھیں کہ انکار ہی ہے، کیونکہ ہمارے اسلام دین میں ایک حد، ایک درجہ قوانین، جیسے قرآن پاک، احادیث، سنت رسول اور یہ چیزیں جو ہے نا وہ ہمارے ایک ایمان کا حصہ ہیں، اور ہم ان کے مطابق ہی زندگی گزارتے ہیں، اور ہمارے یہاں دنیا
اور اس کائنات میں ہمیں جو ہے نا اللہ پاک نے بھیجا ہے تو ایک مقصد کے لیے بھیجا ہے، تو ہم اگر اس کے مترادف چل رہے ہیں اور اس کی مخالفت کر رہے ہیں تو ہم کیسے جو ہے نا وہ مسلمان ہوئے یا کیسے یہ ہوئے؟ تو ایسے آزاد خیال لوگوں سے جو ہے نا وہ میں نہیں سمجھتا کہ یہ جو ہے نا ایک اچھی بات ہے، یا یہ جو ہے نا میرے خیال میں یہ جو ہے نا موت کو قبر کے عذاب کو، قیامت کو، روز محشر اور ان چیزوں سے نا وہ ختم ہو چکے ہیں، ان کے ذہن میں آزاد خیالی اور لبرلزم جو ہے نا وہ آ چکا ہے۔ تو ابھی کے لیے اتنا ہی، آپ سے اجازت چاہتا ہوں، انشاءاللہ اگلی روٹین جو ہوگی وہ آپ سے شیئر کریں گے۔ ابھی کے لیے اللہ حافظ۔ پھر آ جاتے ہیں اس بات پہ، ٹھیک ہے، کہ وہ جو ہے نا اس بات پہ آ جاتے ہیں کہ وہ ریئیکشن شروع کر دیتے ہیں۔ آپ شروعات نہ کریں، ٹھیک ہے نا، معذرت کے ساتھ میں اتنی دیر نہیں کھڑا رہ سکتا، جیسے نا پین ہوتا ہے نا تھوڑا گردے میں، تو معذرت کے ساتھ بیٹھ گیا ہوں۔ تو بات یہ سٹارٹ کر رہا تھا میں کہ خدا را بہن بیٹیوں کو نہ چھوڑ دیں، ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں، بیٹیاں معصوم ہیں، سب کی سانجھی ہیں، ٹھیک ہے نا، بیٹیوں پہ بات نہ کریں، بیٹیوں کی عزت نہ اچھالیں۔ اسی طرح میرے ساتھ بھی کیا گیا، جس پہ مجھ سے برداشت نہیں ہوا میں نے خود بھی پھر کیا، کیونکہ میری لڑائی پہلے تھی، میں نے مردوں کی بات کی، اور میں اگر کہتا بھی تھا تو سلمہ بہن کہتا تھا، میں کوئی غلط بات نہیں کرتا تھا، ٹھیک ہے نا۔ پھر جب میری بیٹی پہ بات آئی تو میں نے پھر جا کے نا ایک گالی دی صرف، بس۔ اس کے بعد جو ہے نا پھر بعد میں شروع ہوئے ٹکے ٹکے بندے جو ہے نا وہ مجھ پہ بھونکوائے گئے، ٹکے ٹکے کے بندے مجھ پہ بھونکے، جیسے جو میرے ٹکڑوں پہ پلے ہوئے تھے وہ بھی مجھ پہ بھونکتے رہے، ٹھیک ہے نا۔ وہ کس کے زور پر؟ وہ سب جانتے ہیں کس کے زور پر۔ اور جس کو آپ نے رکھا ہوا ہے سب سے مین کریکٹر، جو یہ سارا کچھ خراب کرنے والا، خاندان ختم کروانے والا، جس کو آپ نے اپنا آپ چہیتا اور رشتہ دار بنایا ہوا ہے، اور الطاف نے جو خنجر میرے دل میں گھونپا ہوا ہے نا، جو مجھے 24 گھنٹے تکلیف دے رہا ہے، ٹھیک ہے، جو ضد مار رہا ہے نا الطاف میرے ساتھ، عباس، الطاف اور اس کی فیملی جو ہے میرے ساتھ جو ضد مار رہی ہے نا، ٹھیک ہے، یہ دل میں خنجر لگا ہوا ہے میرے، جو مجھے تکلیف دے رہا ہے، ایسا نہیں ہے میں منہ پہ کہہ رہا ہوں، ٹھیک ہے، یہ دل میں خنجر لگا ہوا ہے، جو آپ جو ہے نا اپنے عمل سے کر رہے ہیں، منہ سے نہیں عمل سے کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ کو یاد ہوگا، آپ کی امی کو یاد ہوگا، اپنی امی سے پوچھ لیں کہ کیا ہوا تھا، اور اس کی امی نے کیا کیا تھا، اور آپ کے ابو امی کے ساتھ کیا ہوا تھا، ٹھیک ہے۔ آج کل تو وہ آپ کے درمیان میں بیٹھا ہے، ٹھیک ہے، آپ نے اس کو اپنی جو ہے نا وہ درمیان میں بٹھایا ہوا ہے، صرف میرے بغض اور جو ہے نا میرے ساتھ دشمنی کے لیے، سب نے، ٹھیک ہے نا، اس کو چہیتا۔ باقی ویڈیو بھی لگا دی ہے اگلوں نے کہ رجسٹروں پہ کس کا نام لکھا ہوا ہے، کس نے لکھا ہوا ہے، وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ باقی آپ جو ہے نا جھکے ہوئے ٹہنی پہ نا زیادہ پھل لگتا ہے، اور میں نے کہا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر آپ اپنی غلطی پہ معذرت کر لیتے ہیں، معافی مانگ لیتے ہیں نا، ٹھیک ہے، جو آپ کی عزت میں کمی آئے گی وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم وہ عزت آپ کو دیں گے۔ یہ زندگی، یہ دنیا متاع، دنیا کا سامان عارضی ہے، یہ کبھی بھی اگر آ سکتا ہے نا، یہ اللہ پاک لے بھی سکتا ہے، یہ پتہ نہیں چلتا اللہ کی پکڑ کب آ جائے۔ تو بہن بیٹیوں کو خدا را چھوڑ دیں، سب بہن بیٹیوں کو چھوڑ دیں، اگر نہیں بھی چھوڑتے، اپنی انا غرور پہ رہتے ہیں، اپنے پیسے پہ رہتے ہیں، اکڑ پہ رہتے ہیں، تو خدا را اپنی اکڑ، غرور کو، انا کو چھوڑ دیں، اللہ پاک کو دیکھیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو دیکھیں، ان کے فرمان کو دیکھیں، قرآن پاک میں جو لکھا ہے اس چیز کو دیکھیں، ٹھیک ہے نا۔ کسی کی عزت اچھالنا اچھی بات نہیں ہے، کیونکہ وہ وقت آتا ہے کہ مجھ پہ بھی وہ وقت آیا کہ میں سب کچھ بھول گیا، ٹھیک ہے، کیونکہ میری بھی عزت پہ بات ہوئی تو میں نے اس طرح کیا۔ تو یہ ہے دیر آئے درست آئے، تو دیر ہو گئی ہے لیکن یہ ہے کہ درست کریں، آپ کسی کو اتنا مجبور نہ کریں کہ وہ کل کو اس طرح ہو جائے۔ سب کو آپ نے مجبور کیا ہے ریئیکشن پہ، مجھے کیا، روبینہ کو کیا، فوزیہ کو کیا، ریئیکشن پہ مجبور کر کے اب برا بھی ان کو کہتے ہیں، سارا کچھ کرتے ہیں۔ تو خدا را آپ تھوڑا نا لچک کھائیں، کیونکہ لچک دار جو چیز ہوتی ہے نا اس کو مروڑیں وہ نہیں ٹوٹتی، اکڑ والی جو چیز ہوتی ہے نا وہ ٹوٹ جاتی ہے، جو اکڑ ہوتی ہے نا جس میں وہ ٹوٹ جاتی ہے، لچک والی وہ نہیں ٹوٹتی۔ تو اس میں ہر کسی کی بھلائی ہے، اپنی عزتیں بھی بچائیں، ٹھیک ہے نا، اور بہن بیٹیوں کی بھی عزتیں بچائیں، ٹھیک ہے۔ بہن بیٹیاں صاحب کی سانجھی ہوتی ہیں، پوری دنیا سن رہی ہے آج کل، ہر کوئی سوشل میڈیا پہ ہے، خدا را کسی عزت دار کی، کسی عزت دار انسان کی عزتیں اچھال کے، کسی کو دھمکیاں دے کے، کسی کو چپ کرا دیا، کسی کو جو ہے نا ہراسمنٹ اور اس طرح کر کے چپ کروا دیا، شریف آدمی ہے
وہ کہتے ہیں کہ ہمارا سفید کپڑے ہیں، ہماری عزت پہ داغ لگ جائے، ہم جو ہے نا پھر کیا کریں گے، ہماری ہے تو عزت، ہم تو غریب آدمی ہیں، کچھ بچے گا، وہ خاموش ہو گئے۔ لیکن جانتے تو سب ہیں حقیقت۔ نبیلہ سسٹر ہیں، وہ 2-3 سال سے جانتی ہے، میں 31 سال سے جانتا ہوں، 31 سال میں پلا بڑا ہوں، ان کی گودوں میں کھیلا ہوں، ان کے ساتھ کھیلا ہوں، پلا بڑا ہوں، جوان ہوا ہوں، ٹھیک ہے۔ میں جانتا ہوں نبیلہ سسٹر، میں جانتا ہوں، اور سعدیہ کی امی، میں آپ سے بہتر جانتا ہوں، آپ کچھ سالوں سے جانتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو شروعات الطاف کی، پھر یہ زین، فساد کی جڑ اور مین رشتہ داریاں جس کی وجہ سے خاندان ختم ہوئے، اور الطاف ابھی تک بھی کر رہا ہے، تو اس کو بھی چاہیے، میں تو یہ ریکویسٹ کروں گا کہ چاہے تعلقات رشتہ داری ختم ہو چکی ہے، ٹھیک ہے نا، لیکن یہ ہے آپ کے پاس الحمدللہ صبا فادر کے پاس، احمد بھائی کے پاس، مخلص بھائی کے پاس، الطاف کے پاس، سب کچھ اللہ کا دیا ہوا، عائشہ شاہد کے پاس دیکھیں چینل اچھے چل رہے ہیں، انکم آ رہی ہے، سارا کچھ ہے اللہ کا دیا ہوا ان کے پاس، اپنے گھر ہیں، یہاں پہ ہیں گھر۔ افضل بھائی آپ کیوں ایسا کر رہے ہیں؟ کیا ملے گا؟ اللہ پاک کو آخر جواب دینا ہے، آپ کا اچھا بھلا گھر ہے پڑا یہاں پہ، کیا نہیں ہے آپ کے پاس؟ آپ جو ہے نا کیوں بزرگوں کو تنگ کر رہے ہیں، کیوں ان کو ساتھ ملا کے اس طرح کر رہے ہیں؟ تو خدا را اللہ پاک کے خوف سے ڈریں، ٹھیک ہے نا۔ ماشاءاللہ آپ کے پاس اتنا کچھ ہے، تو آپ جو ہے نا وہ کریں، اس طرح لوگوں کو باتیں کرنے پہ، باتیں بنانے پہ، اور جو ہے نا دیکھیں بہن بیٹیاں ہیں، جوان ہیں، بچے ہیں، ٹھیک ہے، تو نہ ان کی عزتیں نیلام کروائیں، کچھ نہ کروائیں، ٹھیک ہے۔ اپنا ولاگنگ کریں، صحیح کریں، اچھی کریں، اس طرح کے جو ہے نا یعنی کہ ٹرینڈ یا اس طرح کی باتیں جو ہے نا ہر کسی کو سمجھ آ جاتے ہیں، تو یہ بات کس بنا پہ کر رہے ہیں، یہ کچھ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو میں تو یہی کہوں گا بہن بیٹیوں کے عزتیں اچھالنا خدا را بند کر دیں، اللہ پاک کو حساب دینا ہے، آپ آخرت کے بارے میں سوچیں، دنیا عارضی ہے، زندگی موت کا کوئی پتہ نہیں ہے۔ آج کل صبح دیکھیں، صبح آپ کو بندہ اچھا بھلا سلام دعا کر کے جائے گا، وہی پتہ چلتا ہے کہ اس کا اعلان ہو رہا ہوتا ہے کہ وہ فلاں فوت ہو گیا۔ آپ کے سامنے موت جو ہے نا وہ برحق ہے، اور آج کل اچانک اموات کی شرح جتنا بڑھ گئی ہے نا، ٹھیک ہے، وہ تو بہت ہی زیادہ بڑھ چکی ہے، ٹھیک ہے۔ تو موت نہ نوجوان کو بچک رہی ہے، نہ بچے کو بچک رہی ہے، نہ بزرگ کو، نہ کسی کو، تو زندگی موت کا کچھ پتہ نہیں۔ یہ پیسہ، یہ کسی سے مانگنا، یو کے والوں سے، ادھر سے ادھر سے، یہ جو ہے نا کیا کس کام آئے گا، کہاں جائے گا؟ پیسہ کسی کا نہ ہوا، یہ پیسہ جو ہے نا ہاتھ کی میل ہے، یہ ختم ہو جائے گا۔ میرے پاس، آپ سب جانتے ہیں میرے پاس کتنا پیسہ آیا ہے، آپ سب میرے خاندان والے جو تھے وہ سب جانتے ہیں کہ میرے پاس کتنا پیسہ آیا تھا، اور میرے اوپر کیسا وقت آیا کہ میں تباہ و برباد ہو گیا، ٹھیک ہے۔ کچھ نہیں بچا، بیماریوں کی وجہ سے، میرے بچوں کی بیماری اور میری بیماری کی وجہ سے میرے حالات وہ ہو گئے تھے کہ میں ہاتھ پھیلانے پہ مجبور ہو گیا تھا۔ آپ سب جانتے ہیں اس چیز کا، میں خود اپنے منہ سے اقرار کر رہا ہوں کہ میرے اس وقت وہ حالات ہو گئے تھے۔ تو اتنا پیسہ ہونے کے باوجود اللہ پاک نے دیا تھا، اللہ پاک نے لے لیا، ٹھیک ہے۔ تو اسی طرح کسی پہ بھی وقت آ سکتا ہے، تو پیسے کی اکڑ اور جو ہے نا مشہور ہونے کی کہ ہم اتنے فیمس ہیں، ہم اتنے بڑے یوٹیوبر ہیں، ہم اتنے جو ہے نا یہ ہیں وہ ہیں، تو اگر اللہ پاک دے سکتا ہے تو اللہ پاک چھین بھی سکتا ہے۔ تو یہی کہوں گا، میں سب کو یہی کہنا چاہتا ہوں، سب کو میرا یہی پیغام ہے، خدا را بہن بیٹیوں کو چھوڑ دیں، بہن بیٹیوں کی عزتیں اچھالنا چھوڑ دیں، میرے ساتھ مقابلہ کرنا ہے میرے ساتھ کریں، ٹھیک ہے، میری فیملی، میری بہن بیٹیوں کو چھوڑ دیں، مقابلہ کرنا ہے خرم بھائی سے کرنا ہے، روبینہ سسٹر سے کرنا ہے، اس کے ساتھ کریں، فوزیہ سسٹر کے ساتھ کرنا ہے اس کے ساتھ کریں، وہ ان کے ساتھ کریں، مخلص سے کریں، چترولی بابا بنا ہوا ہے اس کے ساتھ کریں، احمد کر جاتا ہے ریئیکشن اس کے ساتھ کریں، جو کرتا ہے مرد کے ساتھ کریں، بیٹیوں کو چھوڑ دیں، بیٹیوں بہنیوں کو چھوڑ دیں، وہ بیٹیاں کیا کہتی ہیں۔ ابھی الطاف کو کہنا چاہوں گا، آپ جو ہے نا اپنے بھتیجے، اپنے بیٹے جو ہے نا اس کو بھی تمیز شعور سکھائیں، ٹھیک ہے نا۔ میں اس کے ساتھ، اس کے باپ کے ساتھ پلا بڑا ہوں، ہماری شاہد بھائی، غلام عباس اور میری کتنی زندگی اکٹھے گزری ہے آپ اچھی طرح جانتے ہیں، ہم تین یہ کس طرح تھے، ٹھیک ہے، تو آپ اچھی طرح جانتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کا بیٹا آج میرے خلاف اتنی بکواسیں کرتا ہے اور ایسی باتیں کرتا ہے غلیظ،
ठीक है ना, तो आप उसको समझा नहीं सकते। मेरा भाई कभी आया आपके खिलाफ बात की, आपको कभी बुरा कहा, आपको कोई गाली दी, आपको कोई किसी तरह की गलत बात की? मेरा भाई तो उसकी उम्र का है, मेरा कज़न भी तो है, मेरा और रिश्तेदार कोई तो है, उसने आपको कभी गाली दी? गुलाम अब्बास को दी, आपने जैन को खड़ा के इज्जत उछलवा दी, फसाद फैला दिया सारा। मैं आपके 8-10 हज़ार के मोबाइल के लिए जो है ना, मैं तो इतना जो है ना, मैं तो तकरीबन मैंने टेस्ट करवाए हैं, मेरे तकरीबन 2 लाख से ऊपर के टेस्ट हुए हैं। मैंने MRI करवाया और जो है ना बहुत सारे जो है ना हराम मगज के टेस्ट थे, रीढ़ की हड्डी के टेस्ट थे, और जो इतने टेस्ट थे 2 लाख से मेरे ऊपर लगे हैं उन पे। क्या मैं 8,000 की चोरी करता? रुबीना सिस्टर 3,000 की चोरी करने वहाँ से आई यहाँ पे, उनका 25 से 30 हज़ार तो किराया लगा होगा अगर वो आए होंगे। उन्होंने यही बात की कि हम 3,000 की फिर विलाग देखे, तो आप जो है ना एक थे, उधर थे, वहाँ वाला भी विलाग मैंने देखे हैं, यहाँ वाला भी विलाग देखे हैं, सारा कुछ देखा है। आपकी बातें आपने यहाँ आके चैनल बना के दिए जिन लड़कों को, मैंने उनसे जाके तस्दीक की, हाँ भाई किसने आपको चैनल बना के दिए, क्या कहा आपको, क्या नहीं कहा, तो उन्होंने हकीकत मेरे सामने रखी। वो तो मेरे मामू हैं, मेरे मसात हैं, वो सारे मेरे घर के साथ, ये मेरा घर है, उनके साथ उनकी दीवार है, मेरे घर के साथ उनकी दीवार है। उनको चैनल बना के दिए कि आप ऐसा करें वैसा करें। पहले आप एक थे, एक घर में महीने महीने बसर कर रहे थे, वो आपके घर वो जो है ना रह रहे थे। अब वो आपकी बहन बेटियों को जो है ना वो गालियां दे रही है, इज्जतें उछाली हुई हैं, आपने उसकी इज्जतें उछाली हुई हैं। ये मामला कब ख़त्म होंगे? बहन बेटियों को छोड़ दें, खुदारा मैं सबको कह रहा हूँ, बहन बेटियों को छोड़ दें, खुदा पाक का खौफ करें। मुसलमान हैं आप, मुसलमान होने का सबूत दें, थोड़ा झुक जाएं। आपकी जो इज़्ज़त में कमी आएगी वो हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, हमारे नबी पाक ने फरमाया है कि जो आपकी इज़्ज़त में कमी आएगी वो आप मुझसे ले लेना। खुदारा बहन बेटियों को छोड़ दें, बहन बेटियों को छोड़ दें, उनका कोई कसूर नहीं। बहन बेटियां सांझियाँ हैं, चाहे रुबीना सिस्टर की बेटी है, चाहे मुखलिस की बेटी है, चाहे किसी की भी बेटी है, चाहे मसात अफजल की बेटी है, चाहे मेरी बेटी है, चाहे फौजिया सिस्टर की बेटी है, चाहे किसी की भी बेटी है, चाहे सादिया है, चाहे नबीला सिस्टर की बेटियां हैं, चाहे किसी की भी है ना, अकरम भाई की बेटियां हैं, ठीक है ना। छोड़ दें, बेटियों को छोड़ दें, खुदारा बहन बेटियों को छोड़ दें। हाथ जोड़ के कहता हूँ, बेटियों बहनियों के लिए हाथ जोड़ के कहता हूँ, बहन बेटियों को छोड़ दें, उनका कोई कसूर नहीं है। उनको जीने दें, खुदकुशी पे मजबूर ना करें। मैंने अपनी आंखों से ना खुदकुशी की कोशिश करते अपनी बहन बेटियों को देखा है। खुदारा बहन बेटियों को छोड़ दें, उनका कोई कसूर नहीं है। आपने अगर नहीं छोड़ने, रिएक्शन करने हैं रिएक्शन, तो आपस में लड़े, आपस में झगड़े, एक दूसरे को गोलियां चाहे मार दें, लेकिन बहन बेटियों को खुदारा हाथ जोड़ के कह रहा हूँ, बहन बेटियों को छोड़ दें। वो बच्चियां हैं, सब की सांझियां हैं। रुबीना सिस्टर की बेटी है, मुखलिस की बेटी है, अकरम भाई की बेटी है, नबीला राशिद की बेटियां हैं, वो सादिया है, मैं तो उनको नहीं जानता लेकिन नाम सुना है, वो भी किसी की बेटी है। और जो है ना, उनको भी ये चीज़ देखनी चाहिए कि चाहे आप गरीब हैं, मजदूर हैं, आप घर में काम करते हैं, लेकिन इज्जत इज्जत होती है। अगर आपको कोई इज्जत के बारे में बात करता भी है कि ये गलत बात है, तो आप उस पर अमल करें, ये ना कि उल्टा आप जो है ना वो शुरू हो जाए। इस तरह आप ना करें, जो सही बात है उसको सही समझें, ठीक है। जो हक की बात करता है वो तस्लीम करें, जो ना हक करता है उसको बुरा समझें। जो अच्छी बात है वो अच्छी है, जिसकी 80% बात अच्छी होती है और हकीकत पे होती है ना, वो सही है, हकीकत उसको माने। जो 20% गलत है तो वो उसको गलत कहें, ठीक है ना। जो 100% गलत कर रहा है तो उसको कहें कि हाँ आप भी अच्छे नहीं हैं। और ऑडियंस जो देखने वाले हैं, आप हक और सच का कहा करें, ये ना क्या करें हाँ अच्छा किया, बहुत अच्छा, ये ऐसी वो वैसी, वो कहेंगे वो ऐसा है, वो कमीना है। ऑडियंस पता है क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि हमें पता है ये लोग ऐसे हैं, बेगैरत हैं, दल्ले हैं, ऐसे हैं, लेकिन हम देखते हैं, लेकिन हम इनकी हकीकत जानते हैं। आखिर मैं भी सोशल मीडिया पे आया हूँ, मेरे साथ भी बातें हुई हैं, मुझसे भी राब्ते हुए हैं, मुझसे भी तकरीबन हज़ारों लोगों ने राब्ते किए होंगे, जिन्होंने मुझे यही कहा कि हम व्लॉग देखते हैं, लेकिन हम इनको जानते हैं, हम इनकी हकीकत जानते हैं, कौन कितना बदतमीज़ है, कौन किसी को कितना तमीज़ शऊर है, कौन कितना सही है, कौन कितना अच्छा है, कौन कितना जो है ना किस पानी में है, ठीक है ना। तो वही ऑडियंस भी कहती है। और कुछ ऑडियंस है जो तमाशा देखने वाली है, उधर भी जाते हैं, इधर भी आते हैं, इधर की सुनते हैं, इधर भी वाह वाह कर जाते हैं, उधर भी वाह वाह कर जाते हैं, मेरे पास भी वाह वाह कर जाते हैं।
मैं अगर किसी को गालियाँ दूँ या किसी को कुछ करूँ तो मुझे सपोर्ट करते हैं। आप मुखलिस भाई ऐसा करे छितरौली बाबा बन के तो उसको सपोर्ट करते हैं, कोई और करे तो उसको वाह वाह करते हैं। वो तमाशा देखा जा रहा है और कुछ नहीं, हकीकत सब जानते हैं। और यूके यूएसए और इनसे भी गुजारिश है, ठीक है ना, आप मुस्तहिक अफराद को देखें, ठीक है ना, क्योंकि आप मेहनत मजदूरी और जो है ना वो करके अपने ये छोड़ के ना अपने मुल्क प्रदेश काट के आप मेहनत मजदूरी करके ये कर रहे हैं, ठीक है ना। तो अपने सदकात खैरात ऐसी जगह आप जिस तरह लगाना चाहते हैं कि अल्लाह पाक ना आपको इसका अजर दे, तो आप इस तरह ना करें कि खामोशी से है, ठीक है ना, वो किसी की हेल्प करें, एक हाथ से सदका दें दूसरे हाथ को पता ना चले, और मुस्तहिक को दें जो मुस्तहिक हो। मैं उनको भी ये कहना चाहूँगा। और ऑडियंस प्लीज़ जिसकी बात बुरी हो तो उसको कहें, समझाएं, गलत ना कहें, उसको समझाने की बात करें कि भाई आप ये बात गलत कर रहे हैं, सिस्टर ये आप बात गलत कर रही हैं, ठीक है ना। आप उनको समझाएं, कमेंट्स करें, ऐसा नहीं कि आप जो है ना सवालों पे सवाल और जो है ना गालियाँ दी या भड़काया उनको, ठीक है, और मज़ीद जो है ना वो भड़का के ना उनको और मज़ीद जो है ना वो भड़का दिया, फिर वो लैंग्वेज जो है ना मज़ीद अपनी ख़राब कर लेते हैं, ठीक है। तो मेहरबानी करें, सब से रिक्वेस्ट है पूरे सदका टाउन से कि किसी ऐसे बंदे को मजबूर ना करें कि वो फिर मुझ पे मैं आ गया जिस चीज़ पे, जैसे रुबीना सिस्टर आ गई, फौजिया सिस्टर आ गई, तो इनको इस तरह मजबूर ना करें कि वो फिर इस तरह आ जाएं, फिर आप शुरू हो जाएं, फिर आप बहन बेटियों को उठा लेते हैं, ठीक है। तो आपका आखिरी बार यही होता है बहन बेटियों की इज्जत पे, ठीक है। तो आपने लड़ना है, जिससे भी लड़ना है तो आके मुकाबला करें, मर्दों के साथ करें, जिसके साथ आपके साथ झगड़ा है, बहन बेटियों को छोड़ दें, ठीक है। तो अपने हक हलाल की कमाएं खाएं, हक हलाल करें, जैसे अल्लाह भी राज़ी, अल्लाह का रसूल भी राज़ी, और जो दीन इस्लाम हमें सिखाता भी है। तो फिर मैं ये कहना चाहता हूँ कि झुक जाने से, माफ़ी मांगने से, ठीक है ना, वो इज़्ज़त में कमी नहीं आती, वो बड़ापन होता है एक इंसान का, वो बड़ापन होता है इंसान का। जो आपकी इज़्ज़त जाएगी वो हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो खुद आपको देंगे। और ये ऑडियंस जो है ना वो आपको भी देख लीजिएगा, आप कहते हैं कि हम अक्कड़ गरूर अना पे हैं, इतने पैसे पे इतरा रहे हैं, कोठियों गाड़ियों पे इतरा रहे हैं, इतनी धन दौलत पे इतरा रहे हैं, तो ये इसी दुनिया में रह जाने वाली है। आगे ये अक्कड़ जो है ना, ठीक है, खुदा की पकड़ जब आती है ना, ये अक्कड़ एक झटके में ख़त्म हो जाती है। तो खुदारा साहब से मैं कहना चाहूँगा, मेहरबानी करें, सिला रहमी वाला सलूक करें और बहन बेटियों को छोड़ दें, इख्तलाफात जो है ना वो ख़त्म कर दें, सारा कुछ ख़त्म कर दें, बहन बेटियों की इज़्ज़तें बचाएं, ये करें। व्लॉगिंग करते हैं, करें व्लॉगिंग, लेकिन कुछ ना लगाम भी डालें, जिनकी लगाम जो है ना वो हाथ से बड़ी हुई है ना, उनको लगाम भी डालें, ठीक है। और जो आ जाते हैं ना जलती पे तेल डालने वाले, जैसे कसूर वाली है ना, ठीक है, वो भी जलती आग में तेल डालने वाला काम, वो भी उनको भी आप समझा दें कि वो जलती पे आग ना डालें, रिएक्शन पे एक्शन वाली वो तो छोड़ गई हैं। आप जैसे वो करती थी, हकीकत का उसको पता नहीं था, बस वो जो है ना जैसे मुंह में आया वो कह दिया। तो उन सिस्टर से भी रिक्वेस्ट है कि इंशाल्लाह उन्होंने चैनल और बना लिया है तो वो ये काम नहीं करेंगी कि वो फिर रिएक्शन पे आएँ या आग जलती पे जो है ना वो तेल छिड़कें। तो इस आग को बुझाने की कोशिश करें, अपनी आखिरत को देखें, ज़िंदगी कितना गुजर चुकी है, कितना बची है, मौत का कोई वक्त नहीं है, वो आनी है। तो यही कह के वीडियो ज़्यादा लंबी हो रही है, मेरी सबसे यही रिक्वेस्ट है, खुदारा हाथ जोड़ के बहन बेटियों को छोड़ दें और जो है ना साफ़ सुथरी व्लॉगिंग करें, आप जो है ना एक दूसरे की इज़्ज़त करें, आप अना गरूर छोड़ दें, पैसे पे इतराना छोड़ दें, कोटियों गाड़ियों पे को जो है ना वो छोड़ दें, ठीक है ना। और जिनकी लगाम आपने तरबियत अच्छी करें, ठीक है ना, अपने बच्चों की, जिनको इतना आपने छूट दी हुई है, इतना बदतमीज़ बनाया हुआ है ना, ठीक है, बच्चे हो के अपने बाप की उम्र के जो है ना उनकी बेइज्जती करते हैं, बेइज्जत करते हैं उनको, तो उनको भी लगाम डालें। और जो औरतें ज़्यादा ज़बान तराशी कर रही हैं ना, उनके मर्दों को चाहिए कि वो उनको लगाम डालें। अकरम भाई की तरह साफ़ सुथरी व्लॉगिंग करें, शराफत वाली करें, ठीक है ना, ठीक करें। वो भी तो व्लॉगिंग करता है, वो भी तो व्लॉग बनाता है,
सीधी सच बात कहूँगा, उसका भी मेरे साथ नहीं है कोई यानी कि बोल चाल। उसने भी मुझे ब्लॉक किया हुआ है व्हाट्सएप पे, मेरी कोई कॉल बात कुछ नहीं होती। लेकिन ये है कि कुछ उसका व्लॉग ना सही है, ठीक है, वो सही होता है, यानी कि कोई गाली गलौज या कोई हंसता खेलता बंदा है, ठीक है, वो करता है व्लॉगिंग। और उसकी जो है ना वाइफ मेरी कज़न हो गई, ठीक है। वैसे तो सब ही एक ही खून है। मैंने ये आप कहें कि ये जी अकरम भाई की तारीफ़ कर रहा है या ये कुछ कर रहा है, ठीक है ना, तो ये मैं कह रहा हूँ कि सही होती है, साफ़ सुथरी होती है उसकी व्लॉगिंग, इतना कोई उसमें जो है ना नहीं होता। और उनकी घर वाली भी तमीज़ शऊर में है, वो किसी के खिलाफ इतना, अगर अकरम भाई ने वीडियो बनाई है ना, वो उस वीडियो में आई भी नहीं है। अहमद भाई के बारे में जो अकरम भाई ने वीडियो बनाई, ठीक है, तो वो उसमें आई भी नहीं है, पूरे व्लॉग में देखें वो नहीं आई। जैसे अहमद ने बनाई, उसकी अहमद की जो है ना सबा वो आ गई, उससे 2 कदम आगे बढ़ के उसने किया। तो लगाम डालें, समझाएं, ठीक है ना, ये आपका हक बनता है। ये कह के आप सबसे मैं इजाज़त चाहता हूँ अभी के लिए, तो खुदारा ये बहन बेटियों की इज़्ज़तें उछालना छोड़ दें, किसी और को मजबूर ना करें कि वो फिर रिएक्शन पे आएँ। और अल्ताफ़ को कहना चाहूँगा, जो आपने मेरे दिल में खंजर घोंपा हुआ है ना, ठीक है, ये मेरे दिल में लगा हुआ है और तकलीफ़ दे रहा है, शुरू से लेके अभी इस दम तक, शायद मेरे मरने तक, मेरी मौत तक ये तकलीफ़ देता रहे। और हकूक़ुल इबाद, ठीक है ना, हकूक़ुल इबाद जो है ना वो कभी माफ़ नहीं होंगे। अल्लाह पाक माफ़ कर लेगा, हकूक़ुल्लाह माफ़ हो जाएंगे, लेकिन हकूक़ुल इबाद माफ़ नहीं होंगे कभी भी। और हकूक़ुल इबाद के बिना आप जन्नत में दाखिल नहीं हो सकते। इंसान के हकूक़, इंसानों के हकूक़ जो है ना, ये कभी, जब तक इंसान माफ़ नहीं करेगा उस वक्त तक, ठीक है ना, ये कभी माफ़ नहीं होंगे। ये आप मेरी बात ज़हन में रखिएगा। इसी के साथ मैं इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।